अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में शब आशूरा और रोज़े आशूरा की नफल नमाज़ों और ज़िक्र अस्कार के बारे में जानेंगे। हज़रात मोहतरम, आशूरा यानी 10वीं मुहर्रम की रात में और 10वीं मुहर्रम के दिन में हमें कौन कौन सी नफल नमाज़ें और ज़िक्र अस्कार करना चाहिए, इन्हीं सब बातों के बारे में आज हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे मस्जिद में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदक़ा, फ़ितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन हमारे मदरसे मस्जिद या दीनी काम में देना चाहे तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे आप डोनेट कर सकते हैं। इनके नंबर और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और अल्लाह के रास्ते में जो भी डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने आशूरा की रात यानी 9वीं मुहर्रम का दिन गुज़र कर आने वाली रात को इबादत की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब तक चाहेगा उसको ज़िंदा रखेगा। हज़रात मोहतरम, इसी तरह हज़रत सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स आशूरा की रात में, सबसे पहले तो मैं आपके सामने आशूरा की रात में जो नमाज़ें पढ़ी जाती हैं उसका ज़िक्र करूँगा, उसके बाद आशूरा की दिन में जो नमाज़ें पढ़ी जाती नफल उनके बारे में बताऊँगा। हज़रात मोहतरम, गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स शब आशूरा में रात भर इबादत में मशगूल रहे और सुबह को रोज़ा रखे तो उसको इस तरह मौत आएगी कि उसको मरने का एहसास भी नहीं होगा। इसीलिए उलमाए किराम ने इस बाबरकत वाली रात में बहुत सी नमाज़ें बयान फरमाई हैं। उनमें से चंद आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ। जो चंद नमाज़ें हैं ये जो रात में आशूरा यानी 10वीं मुहर्रम की जो रात में पढ़ी जाती है वो चंद नमाज़ें ये हैं। पहली तो ये कि 2 रकात आपको पढ़ना है नफल नमाज इस रात में कब्र की रोशनी के लिए, और उसका तरीका ये है कि दोनों रकात में सूरे फातिहा के बाद सूरे इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद 3 बार आपको पढ़ना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत तक इस नमाज पढ़ने वाले की कब्र को रोशन फरमा देगा। इसी तरह दूसरी नमाज ये है कि 4 रकात नमाज नफल एक सलाम से आप पढ़ें और चारों रकात में अलहम्दु के बाद सूरे इखलास 50-50 मरतबा पढ़ें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस नमाज पढ़ने से आपको सवाब और इसकी फजीलत ये है कि इस नमाज पढ़ने वाले के पिछले 50 साल के गुनाह और आने वाले 50 साल के गुनाहों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमा देगा। इसी तरह तीसरी जो इसकी फजीलत है वो ये, तीसरी जो इसकी जो नमाज है वो ये है कि हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है, हुज़ूर हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया, शब आशूरा में 4 रकात नमाज इस तरतीब से पढ़े कि हर रकात में अलहम्दु के बाद आयतल कुर्सी 1 बार और सूरे इखलास 3 बार पढ़े। नमाज से जब फारिग हो जाएं सलाम फेर दें, उसके बाद सूरे इखलास 100 बार पढ़े तो उसकी बरकत से गुनाहों से पाक हो जाएंगे और जन्नत में बेइंतहा नेमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाएगा। इसी तरह राहतुल क़ुलूब में आयतल कुर्सी 3 बार और सूरे इखलास 10 बार भी दर्ज है। हज़रात मोहतरम, नमाज से फारिग होकर सूरे इखलास 100 बार आपको पढ़ना है, यानी जब सलाम फेर ले तो 100 बार सूरे इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें। इसी तरह चौथी जो नमाज है वो ये कि 4 रकात एक सलाम से पढ़ें और चारों में अलहम्दु के बाद सूरे इखलास 5 बार पढ़ें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी फजीलत ये है, इसका सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये आपको अता करेगा कि बेशुमार रहमतें आप पर नाजिल फरमाएगा। इसी तरह ये तो हुई आशूरा की रात की नमाज़ें। अब आपको आशूरा के दिन की नमाज़ें मैं आपको बताता हूँ। आशूरा के दिन यानी जब आपको रोज़ा रखना है
اس روزے کی حالت میں آپ کو جو نفل نمازیں پڑھنی ہیں وہ یہ ہیں۔ سب سے پہلی نماز جو ہے وہ یہ کہ عاشورہ کے دن 4 رکعت نفل نماز آپ اس طرح پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد 50 مرتبہ پڑھیں۔ اللہ رب العزت اس نماز پڑھنے کا ثواب اور اس کی فضیلت یہ آپ کو عطا فرمائے گا کہ پڑھنے والا یعنی آپ کے 50 سال کے گناہوں جو آپ نے ابھی تک کیے ہیں ان کو معاف فرما دے گا، اور 50 سال آئندہ کے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا، اور جنت میں آپ کے لیے نور کے 1000 محل کو تعمیر فرمائے گا۔ اسی طرح دوسری نماز جو ہے وہ یہ ہے کہ 4 رکعتیں 2 سلام سے پڑھیں۔ ہر رکعت میں الحمد کے بعد یعنی سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اذا زلزلت الارض یہ سورت سب سے پہلے آپ کو پڑھنا ہے، اور قل یا ایھا الکافرون پڑھنا ہے، اور سورہ اخلاص ایک بار آپ کو پڑھنا ہے۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد 70 مرتبہ درود شریف پڑھے، یعنی جب سلام پھیر دے تو 70 بار درود شریف پڑھے۔ یہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ اسی طرح تیسری جو نماز ہے عاشورہ یعنی 10ویں محرم کے دن میں پڑھنے والی وہ یہ کہ عاشورہ کے دن 6 رکعت 2 کر کے نماز پڑھے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ شمس، انا انزلناہ، اذا زلزلت الارض، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ایک بار پڑھے۔ اس طرح 6 رکعت پوری کرے۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد سجدے میں سر رکھ کر قل یا ایھا الکافرون ایک بار پڑھ کر اپنی حاجت اور اپنی ضرورت کے لیے اللہ رب العزت سے دعا کرے۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ رب العزت نے چاہا تو اپنے حبیب کے صدقے میں آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا اور آپ کی ضرورتوں کو پوری فرمائے گا۔ اسی طرح یہ تو ہو گئی 3۔ اسی طرح چوتھی جو نماز ہے دن میں پڑھنے والی 10ویں محرم کی وہ یہ کہ عاشورہ محرم کو سورج بلند ہونے کے بعد تقریباً 9 بجے صبح 2 رکعت نماز نفل آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد جو بھی سورت یاد ہو اس کو پڑھیں۔ بے حد بے اندازہ ثواب اس کا اللہ رب العزت آپ کو عطا فرمائے گا۔ اسی طرح 5ویں جو نماز ہے وہ یہ ہے کہ عاشورہ کو غسل کر کے یعنی 10ویں محرم کو غسل کر کے 2 رکعت آپ کو نماز پڑھنا ہے۔ یہ دن والی نماز ہے، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ اخلاص 10 بار پڑھے، اور سلام کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 9 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے۔ جب سلام پھیر دیں اس کے بعد اس کی فضیلت اور اس کا ثواب اللہ یہ عطا فرمائے گا آپ کو کہ عمر میں خیر و برکت اور زندگی میں فلاح و نعمت اللہ رب العزت عطا فرمائے گا۔ اسی طرح 6ویں جو نماز ہے دن میں پڑھنے والی وہ یہ کہ 1 محرم سے 10 محرم تک اس کو آپ کو پڑھنا ہے۔ روزانہ 4 رکعت آپ کو پڑھنا ہے، اور ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد کو 15 مرتبہ پڑھنا ہے۔ نماز پوری کرنے کے بعد جب نماز کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد اس کا ثواب حضرت حسنین کریمین یعنی حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو اس کا ثواب آپ پہنچائیں، ان کی ارواح مبارکہ کے حضور اس کا ثواب پیش کرے۔ صاحبزادگان سید الکونین اس نماز پڑھنے والے کی قیامت کے دن خود شفاعت فرمائیں گے۔ حضرات محترم، حضرت شبلی جو اس واقعے کے راوی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں روزانہ اس نماز کو پڑھ کر حضرت حسنین کریمین کو بخشا کرتا تھا۔ ایک دن میں نے خواب میں دیکھا کہ حضرت امام حسین شہید کربلا نے میری طرف سے منہ پھیر لیا، تو میں نے عرض کیا حضور مجھ سے کیا خطا سرزد ہوئی؟ فرمایا خطا نہیں، ہماری آنکھیں تمہارے احسان سے شرمندہ ہے، جب تک ہم قیامت کے دن اس کا بدلہ نہ دلوا دیں گے اس وقت تک ہماری آنکھیں ملانے کے قابل نہیں ہے۔ حضرات محترم، یہ ان کا کرم ہے، اور ان کا کرم ہی ہے، سراپا کرم ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ حضرات محترم، اسی طرح 7ویں جو نماز ہے وہ یہ کہ عاشورہ کے روز 70 مرتبہ جو 7واں جو ذکر ہے وہ یہ ہے کہ عاشورہ کے روز 70 مرتبہ حسبی اللہ و نعم الوکیل آپ کو پڑھنا ہے۔ 70 مرتبہ یعنی 10ویں محرم کو 70 مرتبہ آپ کو یہ پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ
جو بھی یہ پڑھے گا اللہ رب العزت اس کو بخش دے گا، اور اس کا نام زمرہ مشائخ و اولیاء کبار میں تحریر فرمائے گا، یعنی اس کا شمار اپنے مقبول بندوں میں اللہ رب العزت اس کا شمار کرنے لگے گا۔ یہ چند ذکر اور چند نمازیں تھیں جو آپ کے سامنے پیش ہوئیں 10ویں محرم کی رات میں، اور 10ویں محرم کے دن میں کیا کون کون سی نمازیں ہیں جو ہمیں پڑھنی چاہیے، وہ سب آپ کے سامنے پیش کر دی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔